बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सरदार वैसे अशरफ खान आपसे मुखातिब हूँ। आप फेसबुक और यूट्यूब देख रहे हैं। आज मैं जहाँ पे मौजूद हूँ, ये बरकू बाईपास का काम चल रहा है और बड़ा ज़ोर शोर से चल रहा है और दिन रात चल रहा है। और यहाँ पे दो हादसा हो चुके हैं इससे कबल। पहला हादसा जो है जिसके अंदर दो कीमती जानों का ज़िया हुआ है और उसके अंदर भी बहुत बड़ी नाअहलियाँ सामने आई हैं। और दूसरा हादसा ये है कि इसमें कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ, अलबत्ता 5 जो गार्डर हैं वो स्लिप हुए हैं और बड़ा कीमती जो है वो नुकसान हुआ है, जो माली नुकसान हुआ है वो हुआ है। खैर ये तो ठेकेदार साहब जो हैं वो पूरा कर लेंगे, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो प्रोजेक्ट्स होते हैं ना उनमें पैसा माल तो बहुत ज़्यादा बनाया जाता है। खैर बहरहाल हम चलते हैं। पहले जो हादसा हुआ, अफसोसनाक हादसा, जिसके अंदर दो कीमती जानें ज़ाया हुई और जो 2 मजदूर ज़ाया हुए और जो शहीद हुए, उनको गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने सिर्फ फर्जी अनाउंसमेंट करने के बाद अभी तक उनके घर वालों को कोई एक तेला नहीं दिया, एक 4 आने नहीं दिए। वो अरबों खरबों मिलियन ट्रिलियन डॉलर के मालिक जो हैं और हुकूमतें करने वाले, उन्होंने आज तक उन 2 मजदूरों की एक होता है ना हौसला अफजाई करना और दीगर जो मजदूर हैं उनके लिए पैगाम देना कि यार कम अज कम ये लोग जो काम कर रहे हैं, एक बंदा एक हादसे के अंदर मर जाता है तो कम अज कम जो पीछे उसको अगर उसके घर वालों को कोई रिगार्ड दे तो वो जो दूसरे काम कर रहे होते हैं उनका तो दिल बढ़ता है ना, उनके यहाँ तो इज्जत आपकी होती है ना। लेकिन आपके अंदर पता नहीं कोई इज्जत नाम की कोई चीज होती है या नहीं होती है, आपको पता होगा। लेकिन आपने उनके साथ सबसे बड़ी ज्यादती ये की है कि आपकी जो साइड के ऊपर जो इंजीनियर्स हैं, आपके एनएलसी जो महकमा है और उसके अलावा जो आगे ठेकेदार हैं, इंजीनियर्स हैं और साइट्स के ऊपर काम करने वाले लोग हैं, वो सारे नाअहल हैं। एक गाड़ी रात को 3:30 बजे हिट होती है और उसके बाद सुबह आके ठेकेदार जो है, इंजीनियर जो है, वो शटरिंग को चेक नहीं करता। चेक इन बैलेंस क्यों नहीं है? आप क्या कहते हैं कि जनाब रात को गाड़ी हिट हुई और सुबह इसी तरह काम लग गया? यार आप बड़े निकम्मे और वेले लोग हैं। यानी आप ये समझते हैं कि इंसानी जान की कोई कीमत ही नहीं है। जब रात को गाड़ी हिट हुई, रात को शटरिंग बंदी, रात को गाड़ी गुजरी, वो हिट हुई, उसके अंदर इतना 16 टन वजनी जो माल लदा हुआ है और गाड़ी का हुजम भी बहुत ज्यादा है। सुबह आके आपने काम शुरू कर दिया और आपने मजदूर को यह कह दिया कि फिलिंग करो। यार इतना भी कोई खुदा तरस इंसान बने आप। वो भी आप जैसे इंसान थे, उनकी भी 2 आंखें थी, वो भी ये 2 रोटियां खाते थे। लेकिन ये आप और उनमें फर्क ये है कि उनको जो काम कहे वो करते थे और आप नाअहल हैं, आपको जो काम दिया जाता है वो आप नहीं करते हैं। ये इंजीनियर्स और इस साइड के ऊपर जितने भी लोग बैठे हुए हैं, ठेकेदार जो हैं और पैसा बनाने वाले लोग हैं, वो सारे इस हादसे के जिम्मेदार हैं। और ये जो 2 मजदूर गए, इसकी मौत के जिम्मेदार ये लोग, ठेकेदार, ये इंजीनियर्स और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है। इन्होंने आज तक उनको गवा दिया लेकिन रिवार्ड नहीं दे सके। उसके बाद खैर अभी तक जो कमेटी बनी है उसने अभी तक तो कोई तहकीकात नहीं की। और यहाँ पे कौन सी तहकीकात होनी है? यहाँ पे बड़े बड़े मुद्दरमान कमीशन रिपोर्ट आई और बड़ी बड़ी कहानियां यहाँ पे चली, लेकिन कोई रिजल्ट क्या होते हैं? कुछ भी नहीं होता। जब हम शाम को रात को सोते हैं, सुबह उठते हैं तो वही कहानी होती है उसी तरह की, बल्कि उससे भी बदतर हालात होते हैं। खैर वो तो पहला एक हादसा था, वो बड़ा अफसोसनाक था, बड़ा दिल खराश वाकया था, जिसके अंदर वो 2 जानें चली गई और इन लोगों की नाअहली की वजह से चली गई। वरना ये काम तो होते रहते हैं, पूरा पाकिस्तान बन रहा है। ये वो मजदूर हैं जिन्होंने इस पूरे पाकिस्तान को नहीं बल्कि पूरी दुनिया को बनाया है। यानी पाकिस्तान और दुनिया भर के अंदर जितनी बड़ी आप ह्यूज आप बिल्डिंग्स देखते हैं तो वो मजदूर बनाते हैं, वो मिस्त्री बनाते हैं, वो इंजीनियर्स बनाते हैं। लेकिन वो इंजीनियर्स और वो मिस्त्री जो कि अपने काम से कोताही इख्तियार करते हैं और फिर ये काम करते हैं कि यार वो देखभाल नहीं करते हैं, रात को शटरिंग बंदी है, सुबह किसी ने चेक ही नहीं की है और नाअहली ये है कि वो बंदों के ऊपर गिर गई है और बंदों की डेथ हो गई है। दूसरे वाक़े पे आते हैं। खैर वो तहकीकात हो रही है, क्या होगा। दूसरा वाक़या मेरे अकब में आपने देखा कि क्रेनें आई, उन्होंने ऊपर वो गार्डर उठाए, वो रखे, वो स्लिप हुए, वो चले गए। कहा यह जा रहा है कि ये गार्डर जो है, इन गार्डर्स को रखने के लिए नीचे इनके लिए एक स्टेप बनाया जाता है लेदर का या एक ऐसी शीट का जो कि इसको ग्रिप करती है, लेकिन वो तो था ही कोई नहीं। उसके बाद ये भी है कि यार इस गार्डर को कहीं टू चैन नहीं किया गया, किसी चीज के साथ बांधा नहीं गया। हालांकि ये जो गार्डर्स हैं इनके सरिये जो है वो निकले हुए हैं, साइडों से भी निकले हुए हैं, उस साइड से भी निकले हुए हैं और जो दूसरी साइड जो होती है उस साइड से भी निकले हुए हैं। वो टू चैन करने के लिए रखे गए यार, ये किसी चीज के साथ बांधे जाए। उनकी बिला जाने बांधना, उन्होंने कहा यार ऊपर रखो, ऊपर माल डालो और कहानी खत्म करो। यार 23 मार्च को इफ्तिताह करना है, तुम लोग काम कैसे कर रहे हो? ये नहीं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से अपने इफ्तिताह के चक्कर में 23 मार्च को फीता काटने के चक्कर में उन्होंने इंस्ट्रक्शन इतनी दी हुई है कि मिस्त्री मजदूर से लेके इंजीनियर्स तक, ऊपर तक और महकमा तक सबको प्रेशर इतना है कि भाई जो काम 20-24 घंटों वाला है वो 2-4 घंटों में करो। और यार अल्लाह के बंदे, यार कोई जो बंदा एक टाइम के अंदर जो एक काम होता है ना, उसका अपना एक टाइम मुकर्रर होता है। अब ऐसा नहीं होता कि एक काम 20 घंटों वाला कोई 2 घंटों के अंदर हो जाए, लेकिन यहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है। और ये इसी वजह से जो हादसात हैं वो हो रहे हैं कि यार हमने फीता काटना है, हमने इफ्तिताह करना है और हमने लोगों को ये बताना है कि यार हमने ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट दे दिया। और भाई आपको ये अनोखा प्रोजेक्ट नहीं दे रहे हैं, गवर्नमेंट हुकूमतें जो होती हैं वो अपने शहरियों के मसाइल हल करती हैं और उनको देती हैं ऐसे प्रोजेक्ट।
آپ کوئی نئے پروجیکٹ لانچ نہیں کر رہے ہیں. اگر آپ پروجیکٹ لانچ کر رہے ہیں یا عوام کو فائدہ پہنچا رہے ہیں تو لوگوں کو مارے تو نہیں کم از کم, آپ نقصان تو نہیں کریں نا. آپ اپنی نائلیاں تو لوگوں کو نہ دکھائیں نا کہ یار ہم اتنے بڑے نائل ہیں کہ ہم سے یہ کام جو ہو رہا ہے اس کے اندر یہ لیپس ہو رہے ہیں. تو خیر وہ باندھا نہیں گیا, اور نہ باندھنے کی صورت کے اندر ایک دوسرے سے ٹکرایا, دوسرا تیسرے سے, تیسرا چوتھے سے, اور چوتھا پانچویں سے, اور اس طرح بدستور وہ سارے نیچے جا کے گر گئے. اور اب حالت یہ ہے کہ وہ 5 گرے ہیں اور وہ ٹوٹ گئے ہیں اور وہ بھی نقصان ہو گیا ہے. اللہ نہ کرے, خدا نہ خواستہ اس روڈ کے اوپر اس وقت اگر ٹریفک ہوتی تو کیا ہوتا, پھر تو بہت بڑا نقصان ہونا تھا. لیکن یہ خیر رب کو منظور نہیں تھا, ایسا ہی ہونا تھا. لیکن کم از کم یہ آپ کی نیلی کی وجہ سے ہوا ہے. آپ کی نیلیوں کی وجہ سے پچھلے 2 جو یعنی قیمتی جانیں ضائع ہوئیں, آج پھر یہی ہوا کہ یار آج آپ اپنی اتنی تیزی دکھا رہے ہیں, اتنے بہت زیادہ ماسٹر مائنڈ بن رہے ہیں. یار کوئی آپ سلولی کام کرو. اگر یہ مارچ میں نہیں ہوا, اپریل میں. البتہ آپ نے ایک اور تکلیف لوگوں کو جو دے رکھی ہے, آپ نے لوگوں کے آنے جانے کے رستے بند کر دیے ہیں. اور یار پوری دنیا کے اندر جب پروجیکٹس ہوتے ہیں تو یہ بعد میں گرائے جاتے ہیں. پہلے الٹرنیٹ دیا جاتا ہے, پہلے راستہ دیا جاتا ہے, اس کے بعد دوسرا بنایا جاتا ہے. آپ نے یہ کیا ہے کہ آپ نے یہ برج بنانے کے لیے, یہ بائی پاس بنانے کے لیے اس سائیڈ والی جو لاکھوں کی آبادی ہے اس کا رستہ بند کر دیا, ادھر والی کا بند کر دیا. اسکول کے جو بچے ہیں, کالجز کے جو اسٹوڈنٹ ہیں, وہ تنگ آ گئے. یار آپ خدا کا کوئی خوف کریں کہ یار یہ لوگ چھلانگے مار کے کبھی ادھر جانے کو, یہ نہیں کہ کوئی پراپر رستہ ہی نہیں ہے. گاڑیاں, موٹر سائیکل ادھر ادھر پتہ نہیں کہاں سے گھوم کے لوگ ادھر ادھر آ جا رہے ہیں. پھر آپ نے یہ پروجیکٹ بنانے کے بعد کوئی آپ نے نکاسی کا سسٹم نہیں کیا. یہ جو لاکھوں کی آبادی ہے اس کا سارا پانی یہاں پہ آگے جمع ہوگا. کل یہ سارے انڈر پاسوں کے اندر یہ گاڑیاں پانیوں میں تیر رہی ہوں گی, اور آپ یہ کہہ رہے ہوں گے کہ یار نہیں یہ کیا ہو گیا. بھئی یہ تو یہی ہونا ہے کہ آپ اگر کام 2 نمبر کریں گے اور آپ اپنے ٹھیکیدار اور من پسند کمپنیوں کو اگر اس طرح کے ٹھیکے دیں گے, اور 2 نمبر لوگ جو پیسہ بنائیں گے اور سریا اور سیمنٹ اپنا بیچ میں بچا کے اور پھر اس طرح کے کام کریں گے 2 نمبر, اور انسانی جانیں ضائع ہوں گی. آپ کے اخلاص کے اوپر شک ہی نہیں ہے. ہمیں یقین ہے کہ آپ کبھی بھی اخلاص سے کام نہیں کرتے ہیں. اگر آپ اخلاص سے کام کریں تو پاکستانی عوام آج مہنگائی کی اس چکی میں نہ پیس رہی ہو, چونکہ آپ کا کام نہیں ہے. آپ کا کام ہے اپنی کرپشن بچانا, آپ کا کام ہے اپنے کیسز ختم کرنا, آپ کا کام ہے مخالفین کو زیر کرنا. آپ کا یہ کام نہیں ہے کہ پاکستانی شہریوں کو مہنگائی کے اس دلدل سے نکالا جائے. آپ تو یہ کر رہے ہیں. اور پھر یہ ہے کہ یہ ایک جو پروجیکٹ جو کہ کشمیر, گلیات, مری اور دیگر نوائی علاقوں کے لیے سہولت کے لیے آپ نے یہاں پہ لوگوں کے لیے اتنی, یہ تو بارہکو بائی پاس, اس کا بارہکو کے لوگوں کو تو کوئی فائدہ نہیں ہے. پتہ نہیں لوگ تو تمالیں ڈال رہے ہیں یار, ارد گرد والے لوگ ہیں, بڑا پروجیکٹ آ گیا جی. بھائی یہ بڑا پروجیکٹ ہے, اس کا بارہکو کی آبادی کے ساتھ, بارہکو کے لوگوں کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. جو بندہ اسلام آباد سے آئے گا وہ آگے مری کو نکل جائے گا. اس سے تو یہ جو شہر ہے, یہ بارہکو جو ہے اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری, یہ تو متاثر ہو رہا ہے. بھائی یہ اس کا جو روڈ ہے وہ یہ مری روڈ ہے, اس کو تو آپ نے ٹھیک ہی نہیں کیا, اس کو تو آپ نے کھلا ہی نہیں کیا. اس کے اوپر تو ریڑی بان اور تھڑا بان اور دکاندار مافیا بیٹھا ہوا ہے, اور یہاں کی جو تاجر تنظیمیں ہیں وہ یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں. انہوں نے اپنے بندے چھوڑے ہوئے ہیں, انہوں نے اپنے دکاندار چھوڑے ہوئے ہیں, اور یہ انہی انجمن تاجران کے دکاندار ہیں, آگے ممبر ہیں, جنہوں نے آگے ریڑیوں سے روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہزاروں روپے لیتے ہیں. اور انہوں نے پاکستان کا جو NHA کا نیشنل ہائی وے اتھارٹی کا یہ جو روڈ ہے, یہ سری نگر ہائی وے, اس کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے. اور آپ ادھر بیٹھے ہوئے یاشیاں کر رہے ہیں, آپ کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے. ایک ایسی صاحب میں وہ کچھ کام کر رہے ہیں, روپے میں سے 4 آنے, آٹے میں کچھ نمک کا کردار ادا کر رہے ہیں. لیکن ادروائز تو آپ دیکھیں ITP دیکھ لیں, اور دیگر CDA کو دیکھ لیں, اور دیگر جو آپ کے اسلام آباد کے محکمے وہ سارے سوئے ہوئے ہیں, غفلت کی نیند سوئے ہوئے ہیں. یہ سری نگر ہائی وے ہے, یہ اس کے اوپر 4-4, 2-2 گھنٹے ٹریفک پھنسی رہتی ہے. اور ایک ریڑی والے کو ہٹانے کے لیے آپ کے 10 محکمے جو نہیں ہٹا سکتے ہیں, اور وہ سیدھا کہتے ہیں یار ہم پیسے دیتے ہیں. اور دکانداروں نے اپنے جو تھڑے ہیں وہ دکانوں سے آگے کوئی 20-20, 40-40 فٹ بنا رکھے ہیں. دکان کا کرایہ 10,000 ہے, اور تھڑوں سے آگے وہ 50,000 روپیہ کما رہے ہیں. تو یہ آپ کی نائلیاں ہیں. اس پروجیکٹ میں بھی سب سامنے آئی ہیں. آپ کی حکومت کے آل اور ایز اے ہول آپ نے جو حکومت چلائی ہے اس میں بھی آپ نے نائلیاں کی ہیں. آپ 13 جماعتوں کا جو کنبہ ہے آپ نائل ہیں. اس کی وجہ آپ میں اگر اہلیت ہوتی تو آپ نے آتے دم یہ کہا تھا کہ ہم مہنگائی ختم کریں گے, لیکن آپ نے تو غریب کو ختم کیا, اور آپ نے اس علاقے کے مسائل کو دیکھا ہی نہیں, سوچا ہی نہیں. اور یہ جو کانسٹیچوئنسی ہے, یہ NH-53 جو ہے, اس کے تو مسائل ہی بہت زیادہ ہیں. یہ جو دیہی علاقہ جات ہے اس کے اندر تو اتنے مسئلے ہیں کہ اگر ہم بیان کرنا شروع ہو جائیں تو پتہ نہیں کتنے گھنٹے لگ جائیں. بہرحال اب کا جو حال احوال ہے وہ یہ ہے کہ کام بڑی تیزی سے جاری ہے. فیتا انہوں نے کاٹنا ہے 23 مارچ کو. کچھ بھی ہو جائے, مزدور مرتے ہیں مر جائے, کوئی اور مستری جاتا ہے جائے, جس کی جان جاتی ہے جائے, لیکن انہوں نے 23 مارچ کو کام مکمل کر کے نا, کام کیسا ہوگا جیسا بھی ہوگا ہمیں نہیں پتا,
لیکن کام انہوں نے 23 مارچ سے پہلے مکمل کرنا ہے اور اس کا افتتاح کرنا ہے اور عوام کو بتانا ہے کہ بھائی جی ہم نے پروجیکٹ کیا ہے اور ہم نے 23 مارچ کو فیتا بھی کاٹ دیا ہے۔ تو یہ حکومتیں ریاستیں جو ہوتی ہیں وہ ماں جیسی ہوتی ہیں، لیکن پتہ نہیں یہ حکومت اور یہ ریاست ماں جیسی ہے بھی یا نہیں ہے۔ آپ اچھے جج ہیں، آپ جج کر سکتے ہیں کہ آیا یہ ماں جیسی ہے یا نہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویڈیو۔